हमराही की अगली एपिसोड में गाजी यूसुफ ने वो खौफनाक कदम उठा लिया है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। गाजी यूसुफ ने अपने ही हाथों से एलिफ की सांसें छीन ली हैं। ये सीन जितना खौफनाक हमराही की अगली एपिसोड में गाजी यूसुफ ने वो खौफनाक कदम उठा लिया है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। गाजी यूसुफ ने अपने ही हाथों से एलिफ की सांसें छीन ली हैं। ये सीन जितना खौफनाक था, इसके पीछे की दर्दनाक दास्तान उससे भी ज्यादा दिल दहला देने वाली है, जो सिर्फ और सिर्फ मैं आपको आज इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। क्या कोई बाप अपने बेटे की जिंदगी के लिए किसी और के बच्चे की जान ले सकता है और उसे अपने हाथों से कत्ल कर सकता है? जी हाँ, गाजी यूसुफ ने वो खौफनाक कदम उठा लिया है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। एलिफ जो सिहान की मोहब्बत थी, जो इस घर की रौनक बन सकती थी, अब इस दुनिया में नहीं रही। आप सब सोच रहे होंगे कि आखिर गाजी यूसुफ इतना बड़ा दरिंदा कैसे बन गया, लेकिन सच तो ये है कि सिहान के पास वक्त बहुत ही कम था। इसी के साथ साथ एक इतनी बड़ी साजिश चली गई है कि किसी को भी कानो कान खबर नहीं हुई। एक बाप अपने जवान बेटे को अपने सामने मरता हुआ नहीं देख सकता था और इसी लाचारी और मजबूरी में गाजी यूसुफ से ये गुनाह करवा दिया। लेकिन क्या एक बेटे की जान बचाने के लिए दूसरे का कत्ल जायज है? गाजी ने एलिफ की जान तो ले ली, पर इस दर्दनाक फैसले ने उन्हें हमेशा के लिए एक ऐसी आग में झोंक दिया है जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं। आखिर गाजी यूसुफ ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया? वो जिस लड़की को अपनी बेटी मानता था, आखिर उसकी जान कैसे ले ली? कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। असली खतरनाक मोड़ तो अब शुरू हुआ है। जब गाजी यूसुफ खौफ से कांपते हाथों से एलिफ की जान ले रहा था, तो कोई था जो अंधेरे में छुपकर इस सारी वारदात को अपने मोबाइल में कैद कर रहा था, और वो कोई और नहीं, गाजी का सबसे वफादार नौकर ज़करिया है। ज़करिया ने छुपकर गाजी यूसुफ की तस्वीरें बना ली हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या ज़करिया अपने मालिक को सदियों पुरानी वफादारी का धोखा देने जा रहा है? क्या वो गाजी को ब्लैकमेल करेगा या फिर ज़करिया के पीछे कोई और ही बड़ी ताकत है और इसका प्लान गाजी यूसुफ को पूरी तरह बर्बाद करने का है? ज़करिया का ये मोड़ इस ड्रामे को किस रुख पर लेकर जाएगा? क्या सिहान कभी जान पाएगा कि उसके जिस्म में जो सांसें चल रही हैं वो एलिफ का कत्ल करके खरीदी गई? आज की वीडियो में हम इसी खौफनाक साजिश के हर राज से पर्दा उठाएंगे। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ज़करिया का असली प्लान क्या था और गाजी यूसुफ का एलिफ को मारने के पीछे सबसे बड़ा राज क्या था, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। एलिफ ने अब सिहान की हालत देख ली है। उसने सबसे ये बात सुनी है कि अगर उनका दिल सिहान के साथ मैच कर रहा होता तो वो उसी वक्त अपना दिल निकाल कर सिहान को दे देते। लेकिन एलिफ ये बात जानती है कि वो मरे बगैर कभी भी सिहान को अपना दिल नहीं दे सकती, और इसीलिए वो बहुत बड़े गिल्ट में जा रही है। अब चूंकि सिहान की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई है तो उसे वेंटिलेटर पर लेटा दिया गया है। इतना ही नहीं, डॉक्टर सलार ने गाजी यूसुफ और एलिफ को अपने कमरे में बुला लिया है। गाजी यूसुफ से कहा गया है कि बस आप अब किसी भी रिपोर्ट के लिए तैयार हैं। डॉक्टर सलार ने कहा है कि अब आपको किसी भी खबर के लिए तैयार रहना है, क्योंकि अब सिहान को बचाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है और उसका दिल अब बहुत जल्द बंद हो जाएगा, क्योंकि उसका दिल अब उसकी बॉडी को प्रोसेस नहीं कर पा रहा। अब तक उसे डोनर भी नहीं मिला और अब सिहान का बचना बहुत ज्यादा मुश्किल है। ये सुनते ही एलिफ अपना कड़वा खून पीने के लिए तैयार हो जाएगी। एलिफ ना सिर्फ घर वापस चली जाएगी बल्कि घर जाकर एक खत लिखेगी, क्योंकि अब एलिफ ने ये डिसाइड कर लिया है कि वो अपना दिल अब सिहान को डोनेट करके ही रहेगी। जैसे ही एलिफ के हाथ में कॉपी और पेंसिल आएंगे तो तब एलिफ लिखना शुरू करेगी और कहेगी कि मैं जानती हूँ कि ये फैसला बहुत मुश्किल है, लेकिन मुझे ये फैसला करना होगा। वैसे भी इस दुनिया में मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम सिहान था, और अगर सिहान को कुछ हो गया तो मेरे पास कोई नहीं बचेगा, क्योंकि एक सिहान ही है मेरी जिंदगी, और जो मेरी जिंदगी है वो मुझे छोड़कर जा रहा है, और जो रिश्ते मेरे साथ अटैच हैं वो मेरे कभी हुए ही नहीं।
لیے اگر مجھے کچھ ہو بھی گیا تو کسی کو زیادہ فرق نہیں پڑے گا، سیحان کے سوا اسے بہت تکلیف پہنچے گی لیکن وہ سنبھل جائے گا۔ لیکن سیحان کا جینا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ سیحان کے بابا ہیں جو اسے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ جیسے ہی ایلف پورا خط لکھ کر وہاں پر رکھے گی تو تب ایلف ڈیسائیڈ کر چکی ہے کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ اسی وقت وہ غازی یوسف کو فون کرے گی اور کہے گی کہ بابا آپ گھر آ سکتے ہیں، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ جیسے ہی غازی یوسف گھر زکریا کو لے کر آئے گا تو زکریا کو باہر ہی رکنے کا کہے گا اور کہے گا کہ ایلف نے مجھ سے بہت ضروری بات کرنی ہے، تم یہیں پر رکو، میں بہت جلد آ جاؤں گا۔ غازی یوسف جیسے ہی اندر جائے گا تو ایلف اس کے سامنے ہی کھڑی ہوگی۔ ایلف غازی یوسف سے کہے گی کہ بابا مجھے آپ کو ایک بہت بڑی سچائی بتانی تھی، میں نے اپنا دل ڈونیٹ کر رکھا ہے لیکن میرا دل تب تک نہیں لگ سکتا جب تک میں زندہ ہوں، اور بدقسمتی سے میرا بلڈ گروپ اے بھی نیگیٹو ہے۔ مجھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ جب میں یہ دل ڈونیٹ کر رہی تھی تو یہ دل کسی اور کو نہیں بلکہ سیحان کو لگ جائے گا۔ میں نے ڈاکٹر سے پوچھا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ وہ زندہ شخص کا دل کبھی بھی نکال کر نہیں لگا سکتے، اس لیے اب آپ کو ہی یہ بڑا فیصلہ کرنا ہوگا۔ میں نے سوچا تھا کہ جان لے لوں لیکن یہ تو بہت غلط ہے، میں ایسا نہیں کر سکتی، لیکن یہ موقع میں آپ کو دے رہی ہوں بابا، آپ پلیز جان لے لیں۔ یہ سنتے ہی غازی یوسف کے ہاتھ کانپنے لگ جائیں گے۔ وہ غازی یوسف جو آج تک کروڑوں لوگوں کو مار چکا ہے، وہ آج اپنی ہی بہو کی جان لینے کے لیے ڈر رہا ہے۔ اسے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ غازی یوسف ایلف سے کہے گا کہ ایلف تم یہ نہیں کر سکتی، تم جانتی ہو کہ تم میرے لیے اتنی ہی امپورٹنٹ ہو جتنا کہ سیحان۔ میں کیسے تمہاری جان لے کر اپنے بیٹے کو بچا سکتا ہوں؟ میں ایسا بالکل نہیں کر سکتا، چاہے میں نے آج تک بہت سارے لوگوں کی جان لی ہو لیکن میں نے خود کبھی کسی کو نہیں مارا، یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ اور تم تو میری بیٹی ہو ایلف۔ یہ باتیں سنتے ہی ایلف کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے۔ وہ جانتی ہے کہ غازی یوسف اس کی جان نہیں لے سکتا۔ غازی یوسف میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹے کی محبت کو اپنے ہاتھوں سے مار سکے۔ تب ایلف کو صرف اور صرف ایک ہی بات سوچے گی۔ ایلف کہے گی کہ بابا آپ کو سیحان کی قسم ہے، اگر آپ سیحان سے محبت کرتے ہیں اور اگر آپ سیحان کو زندہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو جان لینی ہوگی۔ سیحان کی قسم دینے کی دیر ہے کہ غازی یوسف جو کہ پہلے ڈر رہا تھا اس کے جسم میں ایک خون کی تپش دوڑنے لگ جائے گی اور آگے ہوتے ہوئے غازی یوسف اپنے ہاتھوں سے ایلف کی گردن دبوچ لے گا اور کہے گا کہ آئی ایم ریئلی سوری ایلف، میں ایسا نہیں کرنا چاہتا لیکن مجھے اپنے بیٹے کے لیے یہ سب کچھ کرنا ہوگا۔ غازی یوسف تب تک ایلف جب تک اس کی سانسیں نہیں کٹ جاتی ایلف بھی ذرا برابر بھی موومنٹ نہیں کرے گی۔ وہ جانتی ہے کہ اس کی موت ہی سیحان کو زندگی دے سکتی ہے۔ جیسے ہی ایلف کی جان نکلے گی تو غازی یوسف اسی وقت اس کی آنکھیں بند کر دے گا، کہے گا کہ آئی ایم ریئلی سوری ایلف، یہ تم نے مجھ سے کیا کروا دیا ایلف، میں کیا جواب دوں گا سیحان کو جب اسے پتا چلے گا کہ ایلف کو میں نے میرے ہاتھوں سے مار دیا، میں یہ کیسے کہوں گا اسے۔ جہاں ایک طرف غازی یوسف ایلف کی جان لے رہا تھا تو دوسری طرف زکریا اس چیز کا بہت بڑا فائدہ اٹھائے گا۔ مجھے لگتا ہے کہ اب زکریا غازی یوسف کو جیسے ہی دیکھے گا کہ وہ ایلف کی جان لے رہا ہے تو اسی وقت چھپ کر غازی یوسف اور ایلف کی تصویریں کھینچ لے گا۔ وہ جانتا ہے کہ غازی یوسف کا یہ قدم اسے آسمان سے زمین پر پھینک سکتا ہے۔ اگر کسی کو بھی پتا چل گیا کہ غازی یوسف نے اپنے ہاتھوں سے اپنی ہی بہو کی جان لی ہے تو غازی یوسف کبھی نہیں بچ پائے گا، خاص کر کے اگر سیحان کو پتا چل گیا کہ اس کی محبت اس کے باپ کے ہاتھوں سے مری ہے تو تب سیحان تو اپنے باپ سے نفرت کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ یہ چیز اب زکریا کو بہت زیادہ ٹریگر کرے گی اور اسی وقت زکریا غازی یوسف اور ایلف کی تصویریں کھینچ لے گا، لیکن اس کے پیچھے زکریا کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یا تو زکریا غازی یوسف سے کوئی اپنا پرانا بدلہ لینا چاہتا ہے کیونکہ جانے